बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजरात का आवाम अस्सलाम वालेकुम। नारे भुट्टो। मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ। आपने जिस तादाद में, जिस जोश और जज्बा के साथ इस अवामी मार्च का इस्तकबाल किया है, आपने इस्लामाबाद को हिला के रख दिया है। हम तो 27 फरवरी से निकले। हम कराची से शुरू हुए तो कराची के अवाम का मुतालबा था कि गो सिलेक्टेड। हम हैदराबाद पहुंचे तो हैदराबाद के अवाम ने नारा बुलंद किया था कि गो सिलेक्टेड। हम रहीम यार खान में दाखिल हुए तो रहीम यार खान के अवाम ने नारा लगाया था कि गो सिलेक्टेड। हम मुल्तान पहुंचे तो मुल्तान के अवाम ने मुतालबा किया था कि गो सिलेक्टेड। हम साहिवाल पहुंचे तो रात 12 बजे पहुंचे, मगर वहां के अवाम ने भी रात के अंधेरों में नारा लगाया था ये गो सिलेक्टेड। कल हम लाहौर में थे और पूरा लाहौर गूंज उठा, एक ही नारा था कि गो सिलेक्टेड। आज हम आपके पास गुजरात पहुंचे हैं। गुजरात के अवाम ने मुतालबा किया है कि गो सिलेक्टेड। ये अब पूरा कौम का नारा बन चुका है। अदम एतमाद का फैसला सिंध ने दे दिया, वसीम ने दे दिया, पंजाब ने दे दिया। इंशाअल्लाह ताला हम इस्लामाबाद की तरफ बढ़ रहे हैं। अब इस्लामाबाद दूर नहीं है। वज़ीर आज़म, आपके पास 24 आवर्स है, इस्तीफा दो, घर चले जाओ, असेंबली तोड़ो। इतने बड़े बड़े बातें कर रहे थे ना बिहारी में, हिम्मत है तो असेंबली तोड़ो हमारा पहुंचने से पहले। भरोसा है सलाम पे तो आए, इलेक्शंस में आए, हमारा मुकाबला करे, आमना सामना होगा। आपको लग पता जाएगा कि आवाम किसके साथ खड़ी है। हमने इससे हिसाब लेना है। हम निकले हैं इससे हिसाब लेना। इसने हर तबका को मायूस किया है, मुश्किल में धकेल दिया है, परेशान कर दिया है, झूठ बोला आपसे, हर नारा धोखा निकला, हर वादा धोखा निकला, हर बात पे यू टर्न लिया और आज तक इस कौम से झूठ बोल रहा। इसने PTIMF डील करवा के मुआशी बहरान पैदा कर दिया है, महंगाई की सुनामी करा कर दिया। आम आदमी इस महंगाई की सुनामी में डूब रहे हैं। इसकी PTIMF डील की वजह से, इसकी नालायकी की वजह से, इसकी नाअहली की वजह से आप इनके इस नालायकी के बोझ आप उठा रहे हैं, गुजरात के अवाम उठा रहे हैं। अपने बिजली की बिल की सूरत में, अपने पेट्रोल की गाड़ी में निकल बंद करने पर, अपने राशंस के खाने पीने के अशिया की बिल की सूरत में आप इसकी नालायकी का बोझ उठा रहे हो। अब कब तक ये बोझ उठाएंगे? कब तक ये जुल्म बर्दाश्त करेंगे? अब पूरा मुल्क सरापा एहतजाज है, पूरा मुल्क सरापा एहतजाज है। अब बस बहुत हो चुका है। कठपुतली को जाना होगा, सिलेक्टेड को जाना होगा, साफ
शफाफ इलेक्शन हमारा मुतालबा, साफ शफाफ इलेक्शन करवाने हैं ताकि आप अपना नुमाइंदा चुन सके। जब आप अपना नुमाइंदा चुनेंगे तो वो हमारा अहमद मुख्तार साहब की तरह होगा। जब आप अपना नुमाइंदा चुनेंगे, जब आप अपना नुमाइंदा चुनेंगे तो वो आपका दुख दर्द को महसूस करेगा, आपका मसाइल समझेंगे। जब भी आप मुश्किल में हैं तो वो खुद मुश्किल में पड़ेंगे, वो आपके पास पहुंचेंगे, आपके मसाइल हल करने की कोशिश करेंगे। ये तो किसी और की वजह से इक़्तिदार में, ये आपकी वोटों की वजह से नहीं, किसी एम्पायर की उंगली की वजह से इक़्तिदार में। अगर वो किसी और की वजह से, वो देखिए कैमरा काम तो नहीं रहा बढ़िया है। हमने पहले दिन से इस लड़ाई को नहीं माना। हमने असेंबली फ्लोर पे इसके पहले दिन से उठ के उसको सेलेक्टेड का नाम दे दिया और आज दुनिया भर में इसका पहचान लिया। आप गूगल में लिखे इमरान खान तो वो आएगा उससे सिलेक्टेड वज़ीर आज़म। दुनिया भर का पहचान सिलेक्टेड सिलेक्टेड सिलेक्टेड। अब वो इतना घबरा चुका है, इतना खौफज़दा है कि वो गाली देने पर उतर आया है। वो जितना भी गाली दे वो अब नहीं बच सकता। जितना गंदा ज़बान इस्तेमाल करे अब वो नहीं बच सकता। जितना झूठ बोले अब वो नहीं बच सकता। मगर जाते जाते भी वो आपको नुकसान पहुंचा रहा है। कल भी बहारी में खड़े होके वो यूरोपियन यूनियन पे शुरू हो गया। अब इसी गुजरात से कितने लोग यूरोप में बसते हैं, कितने खानदान बाहर रहते हैं, मेहनत करते हैं, रोजगार कमाते हैं, यहाँ वापस रेमिटेंस भेजते हैं। इसने यूरोप ने आपका हमारा क्या बिगाड़ा है? हमारा तो अरबों रुपया का एक्सपोर्ट है यूरोप का। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वजह से हमारा GSP प्लस स्टेटस है, हमारा एक्सपोर्ट के लिए। पाकिस्तान का एक्सपोर्ट स्पेशल एक्सेस जनरेटर बंद हो जाएगा पीछे, जनरेटर बंद कर देंगे पूछे जरा। यूपीएस है हमारे पास, स्पेशल एक्सेस मिलता है यूरोपियन मार्केट्स में, वो सदर सरकारी की वजह से, वो GSP प्लस की वजह से। क्या जनरेटर बंद हो सकता है? बंद हो सकता है? अंदर देखें जरा। यूरोपियन यूनियन के पीछे पड़ गया, जैसे इसने तो कश्मीर का फतह कर लिया, पाकिस्तान के सारे मसले हल कर लिया, महंगाई, बेरोजगारी और गुर्बत खत्म। अब हम पाकिस्तान यूरोप इन्वेड करने के लिए तैयार हैं। ये शख्स इस ओहदे पे बैठने के लिए लायक नहीं है। इसने जो नुकसान इस मुल्क को पहुंचा है वो तारीख में नहीं पहुंचा। इसने जितने कर्ज 3 साल में उठाया है वो पाकिस्तान की तारीख का कर्ज अगर आप मिला के ये इस 3 साल का कर्ज से मुकाबला नहीं कर सकते। इसने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को नहीं छोड़ा। ये जो बेनज़ीर कार्ड पीपल्स पार्टी ने दिया ताकि गरीब तरीन तबके तक, गरीब तरीन औरतों तक हम माली मदद पहुंचा सके। पहले इसने बीवी शहीद का नाम हटा के, तस्वीर हटा के ये समझा कि अगर बीवी शहीद का नाम हटा दूं तो मैं अवाम के दिलों से भी बीवी शहीद मिटा सकता हूं। ये तो उसकी भूल था। लेकिन अब इसका जुल्म देखो,
وہ غریب ترین خواتین جو اس کی بینیفیشریز ہیں اس کو اس پروگرام سے باہر نکالا جا رہا ہے. اور ہمارا روٹ پہ ایسی چند خواتین سامنے بھی آئیں جو احتجاج کر رہے تھے کہ ہمارا اپنا حق چھینا چاہ رہا ہے. ہم ان کے مقدمہ لڑیں گے. یہ ظالم نے تو غریب ترین عورتوں کو بھی نہیں چھوڑا. اس ظالم نے ہمارا مزدوروں کا معاشی قتل کیا, ہمارا کسانوں کا معاشی قتل کیا, ہمارا چھوٹے تاجروں کا معاشی قتل کیا, ہمارا نوجوانوں کو, ہمارا طالب علموں کا معاشی قتل کیا ہے. قائد عوام نے ہمیں وہ منشور دیا ہے, ہمیں وہ نظریہ دیا ہے کہ ہم ان سارے مسائل کے مقابلے کر سکتے ہیں, ان سارے مسائل سے نکل سکتے ہیں. ہم نے پہلے بھی یہ کر کے دکھایا تھا. ہر دور میں پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ کر کے دکھایا تھا. قائد عوام کو ایک ٹوٹا ہوا ملک ملا, قائد عوام نے اس ملک کا ترقی کا بندوبست کیا, قائد عوام نے معیشت کا ترقی کا بندوبست کیا, قائد عوام نے نہ صرف اپنا ملک کا قیادت کی مگر پورا مسلم امہ کو اکٹھا کر کے آپ کا لاہور میں جمع کر کے پاکستان کی قیادت میں, قائد عوام کی قیادت میں جمع کر دیا. ہم نے یہ پہلے کر کے دکھایا ہے. جب شہید محترمہ بینظیر بھٹو وزیر اعظم تھی تو اس کو ایک ایسا پاکستان ملی جس کا عامر ضیاء الحق نے چھوڑ رکھا تھا, جہاں دہشت گردی, کلاشنکوف کلچر اور یہ منشیات کا ایشوز افغانستان کی پہلی جنگ کی وجہ سے, اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے آپ کی ووٹوں کی وجہ سے, اسی گجرات کے عوام کی سپورٹ کی وجہ سے مسلم امہ کا پہلی خاتون وزیر اعظم بنی, دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کیا اور پاکستان کے لیے, پاکستان کے نوجوانوں کے لیے معاشی ترقی کی بندوبست. جب شہید بی بی کی شہادت کے بعد صدر زرداری کو حکومت ملا تو پاکستان جل رہا تھا. پختونخوا سے لے کے کراچی تک دہشت گردی کے آگ میں پاکستان جل رہا تھا. پوری دنیا میں معیشت نے کریش کر چکا تھا, فائنینشیل ریسیشن تھا. پاکستان میں آٹا خریدنے کے لیے کٹارے میں کھڑا ہونا پڑتا تھا, چینی خریدنے کے لیے کٹارے میں کھڑا ہونا پڑتا تھا. بے روزگاری, غربت, مہنگائی بھی اس وقت تاریخی سطح پہ تھا. صدر زرداری نے اس ملک کو بچایا, پاکستان کھپے کا نعرہ لگا کے وفاق کو جوڑا, اور 1 سال کے اندر وہی پاکستان جو فوڈ انسیکیور تھا, جو باہر سے گندم, چینی, چاول منگواتا تھا, جو اپنے ڈالرز خرچ کر کے باہر کے کسانوں کے سے فصل خرید کے یہاں امپورٹ کرتا تھا, جس کے شہری قطاروں میں کھڑے کر کے ریشن لینا پڑتا تھا. 1 سال کے اندر ہمارے حکومت, ہم نہ صرف اپنی ضروریات پورے کیے مگر پاکستان کا گندم, پاکستان کا چاول, پاکستان کا چینی ہم باہر بھیج رہے تھے, اور کسان کا خوشحال ہوئے تھے, ان کا معاشی ترقی ہوا تو پورا ملک کا معاشی ترقی ہوا. جب ہمارے دور میں مہنگائی تھا تو ہم نے اس آدمی کی طرح عوام کو لاوارث نہیں چھوڑا تھا. بینظیر کارڈ کا تو میں نے ذکر کیا کہ جب مہنگائی تھا تو ہم نے بینظیر کارڈ کا بندوبست کیا تاکہ اس مشکل وقت میں ایٹ لیسٹ ہم جو غریب ترین عورتیں ان کو مدد پہنچا سکتے ہیں. مگر ساتھ ساتھ ہم نے اپنا بزرگوں کو بھی لاوارث نہیں چھوڑا. ہم نے, صدر زرداری نے بزرگوں کی پینشنز میں 100% اضافہ کیا کہ اگر مہنگائی ہے تو ان کو کوئی تحفظ ملے گا.
صدر زرداری نے تنخواہوں میں 100% سے زیادہ اضافہ کیا تاکہ اگر مہنگائی ہے تو وہ لوگ جو دن رات محنت کرتے ہیں، کام کرتے ہیں، کما رہے ہیں، ان کو کوئی تحفظ ملے۔ ہم تو دہشت گردی کا جنگ لڑ رہے تھے، اوپر سے مہنگائی کا طوفان تھا، تو صدر زرداری نے خاص طور پہ جو فوج کے سپاہی تھے، جو ہمارا سرحدوں کو بھی دفن کر رہے تھے، دہشت گردی کا بھی مقابلہ کر رہے تھے، ان کا تنخواہ میں 175% اضافہ کیا تاکہ اگر ہم نے اس مہنگائی کا مقابلہ کرنا ہے تو حکومت کو، عوام کو سہولت دینا چاہیے، ریلیف پہنچانا چاہیے۔ ہمیں سب ایک قوم ہو کے اس مشکل معاشی بحران سے مقابلہ کرے، مہنگائی سے مقابلہ کرے، وہ سب مل کے نکلے۔ عمران کی طرح ہم نہیں چلا سکتے ہیں کہ عوام کے اوپر بوجھ ڈالتے رہو، پیٹرول کی قیمت میں، بجلی کی قیمت میں تو اضافہ کرتے رہو، ٹیکسز ہر چیز پہ لگاتے رہو، مگر ارب پتی بینکرز کو، اسٹاک بروکرز کو آپ اربوں روپیہ کا ایمنسٹی اسکیم دلوائیں۔ ایسے نہیں ہو سکتا ہے کہ بوجھ کسان اٹھائے، بوجھ مزدور اٹھائے، اور تو ریل اسٹیٹ سیکٹر کو اب 3 سال کے لیے اربوں روپیہ کا ایمنسٹی اسکیم۔ یہ کیسے ملک چل سکتا ہے؟ اگر غریب سفید پوش محنت کش نے بوجھ اٹھانا ہے، مگر یہ انڈسٹریلسٹ کو اربوں روپیہ کا ایمنسٹی، اربوں روپیہ کا ریلیف پہنچاتا ہے۔ یہ تو عمران کا معاشی پالیسی یہ ہے کہ عوام کو تکلیف پہنچانا ہے اور امیروں کو ریلیف پہنچانا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنا نمائندے چنیں گے، صاف و شفاف الیکشنز ہوں گے، اور جب آپ اپنے نمائندے چنیں تو پھر وہ عوام کو ریلیف دیں گے اور اس عمران کو آپ تکلیف دیں گے۔ نعرے